श्रीनगर पे वनकस बड़ खबर तह वनो स्कूलन हिंस टाइमिंग आई तब्दील करना हुकुम जारी करना आमुद कि स्कूलन हिंस टाइमिंग चाहे गवर्नमेंट स्कूल प्राइवेट स्कूल टाइमिंग आम तब्दील करना सुबह 9 बजे पे दुफारनस 3 बजन तान रोज स्कूल टाइमिंग गवर्नमेंट तो प्राइवेट स्कूलन खतर यह ऑर्डर आमुद इशू करना 1 जून पे यथ हुकमस अमल करना अम ब्रोह स्कूलन 9 बजे पे 2 बजन तान टाइमिंग तो श्रीनगर तो यह बड़ खबर बोजान स्कूलन हिंस टाइमिंग आई चेंज करना वन रोज स्कूलन हिंस टाइमिंग 9 बजे पे दुफारनस 3 बजन तान अम ब्रोह स्कूलन हिंस टाइमिंग 9 बजे पे 2 बजन तान गवर्नमेंट तो प्राइवेट स्कूलन खतर ऑर्डर इशू करना आमुद 1 जून पे अत हुकमस तामील करना फौज तो पुलिस एक मुश्तरका ऑपरेशनस मज आई मिलिटेंटन हिंस दरअंदाजी हिंस कोशिश नाकाम करना अत ऑपरेशनस मज आई 3 मिलिटेंट गिरफ्तार करना मिलिटेंटन निश आई तकरीबन 10 किलोग्राम IED बरामद करना मिलिटेंटो कोर फौजस पे फायरिंग यथ मज अख फौजी अहलकार गई जख्मी गिरफ्तार करमितो मिलिटेंटन निश आई असलहत गोला बारूद ते बरामद करना गिरफ्तार आमतन मिलिटेंटन हिंदन गरन मज आई तलाशी ते करना फौजी अहलकारों कोर रटमतन मिलिटेंटन हिंदन घरन मज तलाशी कार्रवाई असल वनकस समीर बराह रास्त जुड़े में समीर दरअंदाजी हिंस कोशिश आय नाकाम करने 3 मिलिटेंट आय गिरफ्तार करना अत मुतलिक दिवस मजीद जानकारी वो कि सुबह पे लगातार ये रिपोर्ट कर सन रिपोर्टर पुंछ पे मुनीश शर्मा तम सुबह पे खबर पे तो यह खबर बड़ दो चीजों सब गोडनिच कत तुम पता कि जन पुंछ राजौरी बेल्ट तो पता कि 1 जनवरी पे यम सात डांगरेस में अटैक गो ये 7 मासूम लुक आए मारन तम पत लगातार तो तम ब्रो पत्म अगर 2-2.5 वरी हेत वो पुंछ राजौरी बेल्ट हॉट बेल्ट बनियोमुत यथ मज मिलिटेंट्स आतंकवाद एक्टिविटीज करान तो खास कर बॉर्डर इलाकन मज तिहज प्रेजेंस तिमो कर आर्मी जवान पे हमल तो यथ सन आर्मी जवान तकरीबन 20 खो ज्यादा आर्मी जवान सन पतमन 2-3 वरियो पे आमत अत में शहीद कर आतंकवाद तरफ तो इथे कन यह असला तो बारूद तो बे सारे बड़ कत ड्रग्स यह नार्को टेररिज्म नो जाल पाकिस्तान तरफ बिछावन यथ मज सारे बड़ कत लोकल अतिक लुक तिम अत जालस मज फंसन तो अगर तुम फसावन तो अगर अजिच कत करो तो अत मज 3 आतंकवाद आमत गिरफ्तार आय कर सामान हेत पकान तिम अति लोकल पुंछ की तो यह बड़ कंसर्न यह तुम याद आसो यम सात चाहे डांगरी मज अटैक गो यथ में सन 7 सिविलियन शहीद कर तम पत या तम ब्रो आर्मी जवान पे आए हमल कर आर्मी जवान शहीद गई अत मज शुभ कर लोकल लुक लोकल आतंकवाद तिम अत मज शामिल तिम कर अत मदद हाइब्रिड आतंकवाद तो यह सोरे नेटवर्क यह बोड़ कंसर्न खास कर लाइन ऑफ कंट्रोलस पे पाकिस्तान की तरफ नार्को टेररिज्म पोस्टर दिन कोशिश पाकिस्तान की तरफ प्रमोट करने कोशिश दिन तो अत मज पत लोकल नफर इन्वॉल्व करने कोशिश कर तथ तम कामयाब गमित यह बोड़ बार कंसर्न तो इसी अमी खुद सिक्योरिटी फोर्सेस चाहे आर्मी चाहे BSF बॉर्डरस पे या पुलिस या बाकी एजेंसीज तम कोशिश करान कि यह नार्को टेररिज्म नो जाल पाकिस्तान तरफ बिछावन अत प्रमोट कर यह गोस नेस्त नाबूद गन अम खतर कोशिश जारी अजिच अगर कत करो 3 आतंकवाद आय गिरफ्तार कर भारी मात्रा मज असला आव गिरफ्तार सह अत रटन तो यह खेप ड्रग्सन खेप सह आय रटन तो मगर यह बोड़ बार कंसर्न तो तुम पता कि अगर पतम 2-3 वरियन हज कत करो पाकिस्तान के तरफ यह
कोशिश करने न सिर्फ इन्फिल्ट्रेशन करने से बल्कि जन ड्रोन के जरिए ये असलात बारूद गोला बारूद डम करने की कोशिश करने योर वातन कोशिश करने इन तरफ तो तम एयर ड्रॉपिंग वारियान जायन कर एयर ड्रॉपिंग तो असलात गोला बारूद तो सिक्योरिटी फोर्सेस पन्ने तरफ तम कोशिश करान कि जन ये पाकिस्तान की तरफ ये कोशिश कि नार्को टेररिज्म प्रमोट करने से पोस्टर दिन अत गस नाकामी मगर हालात मानो कि अगर पूंछ राजौरी खास कर मानो कि अच्छे हालात थोड़ा ज्यादा खराब तो इसीलिए सिक्योरिटी फोर्सेस तम नव स्ट्रेटजी अपनावन तम चीज कोशिश करान कि ये पाकिस्तान की तरफ कोशिश करने इन्फिल्ट्रेशन बढ़ाने पाकिस्तान की तरफ कोशिश करने नार्को टेररिज्म नव जाल बिछाने पाकिस्तान की तरफ कोशिश ये जम्मू कश्मीर मज बे आतंकवाद प्रमोट करने खतर ये सोरी कोशिश गस नाकाम गने अम खतर सारी इकदाम तमाम तर इकदाम सिक्योरिटी फोर्स सिंद तरफ कर समीर बेहद शुक्रिया तुहद तमाम तर जानकारी खतर ब्रोह पको बडगामिक आरी पटन बीरवहस मज पे एनआई के छाप फारूक अहमद भट्ट तो जुबैर अहमद डार सिंधन घरन पे यम छाप तो एनआई कर बारीकी सान तलाश तो प्रिसगर ते आय कर काबिल जिक्र जे एनआई वत रेतवाद दहशतगर्दी हिंस फंडिंग तो बाकी जराइम मुतलिक कशीर मज मुख्तलिफ मकामातन पे छाप त्रावान एसएच वनकस नुमाइंद मुनीर बराह रास्त जुड़े मुनीर यमन छापन मुतलिक तो खास तौर से इन दोन जायन इन छाप आमद त्रावना अत मुतलिक दी जानकारी मुनाजा ये पे जन सुबह यानी अल सुबह पे यह छाप पथन बीरू गर दोन गरन मज रात दौरान यह छाप पे तो यह कैंसन घंटन यह कार्रवाई अत जारी तो अत यम मकान मज आव छाप मार तलाशी आई कर अत यानी कागजात तम आय खंगाल तम आव वुचन बेम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तम आव सर्च कर तो पूछताछ पूछ आई कर तो ये पे रोद यह वारियाहन घंटन अत मज पुलिस एनआईएच टीम तमो कोर यह तो तम पे अत पूछताछ करान अहद अफराद खाना गर वाल तम प्रिसगर करान तिज ये पे वुचान पतमो रतो पे वो लगातार अंदर मुख्तलिफ जायन ये पे वुचान एनआईए या एसआईए तम मुख्तलिफ जायन पे रेड त्रावान तो छाप त्रावान तो इन जायन तम शक शुबहत पैद गसान लूक कुन जाए सत क्रिमिनल एक्टिविटीजन मज या जराइमन मज मुलवस तो तिम जायन तिमन खिलाफ जाय छाप त्रावान तो तिमन अड़स गिरफ्तार तक या कुन जाए तिच प्रॉपर्टी अटैच कर तो सीज कर इत पे एनआईएच कार्रवाई जारी वनकस प्रत दह मुख्तलिफ एक्टिविटीज क्रिमिनल या मुल्क मुखालिफ सरगर्मी तिम मज मुलवस लूक तो तिमन खिलाफ कार्रवाई कर तो तथ कड़ी तहत यह कार्रवाई तो वन आव न मुकम्मल तौर पर यह आव ब्रो कुन वन कह तो इन क्या लिंक गर्ज तो इन कम मामलात तो वन आव सह ब्रो कुन मुनजा कहें तो तिज एनआईएच तम ेर तम पन प्रेस रिलीज त्रावान तो तम अत मुतलिक पन जानकारी दिवान तो इन क्या लिंक तो इन कत मामलस मज आव यह छाप त्रावन तो वन आव सह ब्रो कुन कि सह ब्रो कुन सह चीज यी तो तम सात हेको पन नाजरीन वुचन वाल तो तिमन हेको तम सात गोश गुजार सह कर तो मगर इत पे जन वो घंट गई आज सुबह तम पुलिस एनआईए तमो त्रो सह छाप तो तथ दौरान तम पन तम कार्रवाई करान तो तम पे गो सह तकरीबन 5 घंटे पत गो सह वाक़ा यानी छाप सह गो खत्म तो तम पे वन प्रेस रिलीज या बाकी इन्फॉर्मेशन ब्रो कुन तो तम साथ हेको सह गोश गुजार कर मुनीर बिल्कुल बेत कन तुम वोनू जे अम ब्रोह तोत एनआईएस वारियान जायन छाप त्रावान रेतवाद पे वुचान कि एनआईएच मुख्तलिफ मकामातन पे छाप त्रावान तो कोशिश की यम जन मुल्क मुखालिफ सरगर्मी तिमन रोकन कोशिश एनआईएस तरफ कर बिल्कुल ये पे वनो तिज मुख्तलिफ जायन चीज कर तिज यम सात अंदर हालात चाहे तम मिलिटेंसी रिलेटेड टेरर फंडिंग रिलेटेड मामलात या मे वो गोड़े मुल्क मुखालिफ सरगर्मी अंजाम दिन तो
تمن لکن خلاف تمن شخصن خلاف باضابطہ یہ کاروٲیی کرنے تو تمن تکیاز یہ حالات تو امن بگڑاونچ کوشش کرنے تو یہ واضح آمت کرنے تکیاز سرکارن تہ کور واضح یم سیکورٹی ایجنسیز تمو تہ کور یہ واضح لکن کنس دمو نو ملکس مخالف کانٛہہ تہ قدم تلنے تو یا ٹیرر فنڈنگ معاملات یا دہشت گردی ہند معاملات ملٹنسی ہند معاملات تم دمو نو یہ کرنے کہ تمن خلاف یہ باضابطہ کاروٲیی کرنے لگاتار کاروٲیی کران تو چھاپ تہ مختلف مقاماتن پہ وچھنے منیر بہت شکریہ تہد جموں کشمیر بدلیو موسمک مزاج سری نگر تو جموں شہر سان واریاہن علاقن مز بارش جاری یم وجہ ست آئے درجہ حرارتس مز کافی کمی محکمہ موسمیات مطابق کشیر مز روز 2 جون تان ہلکہ تا درمیانی بارش آئندہ 24 گھنٹن دوران روز واریاہن جائن ہلکہ تا درمیانی رود جاری بعض مقاماتن تیز واو سان ڈوٹھ پینک تہ امکان تاریخی مغل روڈ یس پونچھ ضلع کشیر ست کنیکٹ کران آو رات شامس لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے ٹریفک خاطر بند کرنا خراب موسم کی وجہ سے پی رات رت چھمب علاقس مز پالتو کول یہ سلسلہ رود ژیر تان جاری لکن آو مغل روڈ سفر نہ کرنچ ہدایت دن خراب موسم کی وجہ سے رکاوٹن ہند خدشہ ات دوران آو سی یوز ای ٹی ایڈمیشن ایگزام دن والن سٹوڈنٹن پن روٹ تبدیل کرنچ ہدایت دن جموں سری نگر قومی شاہراہ قریب واقع بانہل تو آس پاس علاقن مز ووت آج صبح پہ رودک سلسلہ جاری 3 دہو پہ جاری رود کی وجہ سے آئی درجہ حرارتس مز کافی کمی لگاتار رود کی وجہ سے آو رام بند تو بانہال شہر کن واریاہن مقاماتن پہ پال ؤسِتھ یم وجہ سے ٹریفک آو رکاونہ کازی گنڈ تو ادھم پورس مز تہ آو شاہراہ کھلنس تان ٹریفک روکن تاہم شاہراہ بند گھن برہ کور گاڑیو دو طرف تو ٹرکو سری نگرک سفر ضلع راجوری مز صبح پہ رودک سلسلہ جاری ام رود ست زمیندارن کافی نقصان ووتمت یہ بارشیں اس وقت بالکل ضرورت نہیں ہے جو بارشیں ہو رہی ہیں موسم بہت بگڑا ہوا ہے یہ بارشیں ہمیں نیا فصل جو مکی کا لگانا چاہتے ہیں وہ نہیں لگانے دے رہی کیونکہ زمین ہماری اتنی دلدل والی ہو چکی ہے کہ پاؤں رکھنے والا کی بات مشکل ہو گئی ہے اس لیے یہ بارشیں نہیں ہونی چاہیے تاکہ ہم اپنا فصل لگا سکیں وادی کشیر مز بدلیمت موسمی حالات کی وجہ سے فصلن پہ مضر اثرات مرتب گھنک خدشہ یہس اپریل تو مئی کس ریتس مز رود پین ست پلوامک ژونٹ فصل سکیب تو دیگر بیمار لگن خطرہ یم ست کاشتکارن پریشانی لاحق تاہم محکمہ باغبانی کے ماہرو وون میوس بیمارن نش بچاؤ خاطر احتیاط سان موسمس مز بہتری ین پتہ جراثیم کش دوہن ہند چھڑکاو کرن لازمی مال اصل گۄڈنیٚتھ اوس اصل مگر ییٚلہِ ساتن ییٚتہِ موسم خراب گوٚو یہِ مال حظ گِریو تہِ یہِ گوٚو خراب تہِ سِکیپ تہِ کھٔژ باقٕے چھٔتٕر تہِ کھٔژ وٕنکیٚنس چھُ جنابِلی تُہۍ وٕچھِو مَیِر تہِ ہیٚژٕن گژھٕنۍ مگر نہ چھُ سٲنِس گامس منٛز ہارٹیکلچر وٲلۍ واتان نہ چھُ ایگریکلچر وٲلۍ واتان سٲنِس دیکھنا پڑے گا ایک آرچرڈسٹ کو ایک جو باغ والا ہے اس کو دیکھنا پڑے گا کہ جب بھی اس کو موقع ملے گا اگر ایک ہی دن اس کو دھوپ کھلے گی اگر ایک ہی دن اگر دھوپ کھلے گی تو اس کو ایک فنجسائڈ اسپرے دینا پڑے گا تو بہتر ہے کہ جو بھی وہ فنجسائڈ سلیکٹ کرے اس کے ساتھ وہ سٹیکر لگائے کیونکہ جب ہم ایک فنجسائڈ کے ساتھ سٹیکر لگاتے ہیں تو اسے اگر پھر بارش بھی ہوگی تو وہ سٹیکر کے ساتھ جو دوائی جب مل جاتی ہے وہ پھر اس میں پوری طرح سے چپک جاتی ہے تو اگر پھر بارش بھی ہوگی تو وہ وہاں سے ہٹے گی نہیں بارشوں سے ایس ایچ سن نمائندہ بلال براہ راست جڑے مت بلال موسمی حالات تبدیل گھن کی وجہ سے زمیندارن باغبانن کافی نقصان ووتمت منازع اگر وچو زن یہس اپریل پہ موسم رود یہس بارشن ہند سلسل رود جاری رود جاری اور زن بالائی علاقن میں شین پیو درجہ حرارت رود کم اور ام ست گو یہ کہ زن رودک سیزن رود اور یت موسمس من اپریل تو مئی سیزن یہ کاشتکارن خاطر اہم اگر وچو چاہے یہ
زرعی یا باغبانی سرگرمی یت مز یہ موسم یہ خاطر اہم مگر یہس یہ موسم رود بارشن ہند اس زن رودک سلسل رود بدستور یہ جاری امہ ست آو کاشتکارن نائے زرعی سرگرمی کرنے اور نائے باغبانی سرگرمی کرنے یل کہ زن اس وچ باغبانی شعبس ونکس یوتہ نقصان کہ رود کنٹینیو بارش زن پیوان امہ ست زن ونکس بیمار وتنک خدشہ کیازِ یُس زن باغن مز زن میوٕ باغ وچان یمن مز آو یُس زن گاسہٕ سُہ آو نہٕ ژٹنہٕ اور وقتاً وقتاً یۄس زن دوا پٲشی سد گئی سکپ یمن ساے نہٕ کرنہٕ کینٛہہ اور تمہِ سۭتۍ یُس زن فصل چاہے ژوٗنٛٹھ یا باقٕے میوٕ اور یمن واریاہ بٮ۪مارِ لگنُک زیادٕ تر یُس زن سکیب بٮ۪مٲرۍ تمیُک خدشات ییٚمہِ روٗدٕ سۭتۍ لگنُک یُس زن ژوٗنٛٹھۍ فصلس پٮ۪ٹھ منحصر گژھُن اور تمہِ سۭتۍ کاشتکار تہِ پریشان یپٲرۍ اگر وٕچھو أسۍ ماہرِ باغبٲنی ونان یمن کہ تُہۍ کٔرِو سا دوا پٲشی مگر دوا پٲشی یہ باغبٲنی ماہر تہِ ونان یہ کہ دوا پٲشی ہُنٛد وقتٕے نسا یِوان کیازِ تتھ گژھِ 24 گٲنٛٹہٕ روزُن پتہٕ دور مگر تہِ چھُنہٕ روزان کینٛہہ کیازِ بارشہِ ہُنٛد سلسلہٕ کنٹینیو جاری اور تمہِ سۭتۍ ونکس یم زن کاشتکار کاشتکارن مز واریاہ تشویش بالکل کاشتکارن مز سٹھا تشویش تم پریشان خاص طور سے یم ژوٗنٛٹھۍ باغن ہند مٲلکان تمن تشویش کہ سکی بیمار دیگر بیمار لاحق تمیک خدشہ بہرحال یم محکمہ باغبانی ہند ماہر تم ونان کہ دوہک چھڑکاو لازمی. بلال بے شکریہ تہند. وقفہ پتہ تہد خیر مقدم. بٹوالو قتل کیسس مز آو ملزم گرفتار کرنے. پولیسن کر ات کیسس متعلق اخ پریس کانفرنس یت مز پولیسن وون ز ملزم نابالغ تو واریاہو دہو پہ یہ موقع پیاران تو یتھے ام مقتول کن زون لوب تو ام دیت چھڑ ست حملہ کرت یہ قتل انجام. شام میں ایک رپورٹ آئی تھی کہ مومن آباد لین نمبر 2 میں ایک انکانشیس باڈی ہے جو جب لوگوں نے وہاں شفٹ کی ہاسپٹل میں تو انہوں نے بتایا کہ یہ براڈ ڈیڈ ہے, اس کی باڈی پہ ملٹیپل وونڈ انجری ہے. اس کو دیکھتے ہوئے ایک پی ایس بٹمالو میں ایف آئی آر نمبر 67 رجسٹر ہوئی انڈر سیکشن 302 آف آئی پی سی. انویسٹیگیشن کو لایا گیا. انویسٹیگیشن کے دوران جب پولیس موقع پہ پہنچی تو ہم نے اسپاٹ کو آئیڈینٹیفائی کیا. اس میں جتنے بھی انٹری اور ایگزٹ روٹ تھے جو پاسبل سسپیکٹڈ تھے ان کو لوکلز کی مدد سے, سی سی ٹی وی کی مدد سے, ادر جو ٹیکنیکل ریسورسز ہیں ان کی مدد سے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا. جب کئی لوگوں سے ہم نے انٹروگیشن کی تو اس میں ایک سسپیکٹ نے والنٹری کنفیس کیا کہ وہ جو وکٹم ہے, جو ڈیسیزڈ وکٹم ہے, اس کی بیٹی کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھا اور یہ بات اس کے جو فادر ہے اس کو ناگا بازار گزرتی تھی تو کافی لمبے ٹائم سے اس کا پلان تھا اس سے بدلہ لینے کا. جب وکٹم نے اسے دیکھا اپنی بچی کے ساتھ اپنی گلی میں دیکھا تو کافی غصہ آیا اس سے اور وہ اس کے پاس پہنچا. اس سے پہلے اس نے پلاننگ کی طرح ایک چاقو خرید کے رکھا تھا 4-5 مہینے اپنے شارپ ایز ویپن اپنے پاس, اور یہ ہمیشہ جب بھی اس سے جاتا تھا اس کے پاس یہ اپنے بیگ میں ہی کیری کرتا تھا. تو کل جب اس نے دیکھا گلی سنسان تھی, کوئی اویل تھا نہیں, اس کے فادر اکیلا تھا, اس کو موقع ملا جو کافی لمبے ٹائم سے ایگزیکیوٹ کرنا چاہ رہا تھا. اس نے اسی ٹائم پہ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ملٹیپل اسٹیپ انجری اس کو دی, ملٹیپل وونڈ اس کی گردن پہ چھاتی پہ دیے جس سے جو وکٹم ہے اس کی ڈیتھ ہوگی. پرائم منسٹر مودی کو رات پیش آمت جیم بس حادثس پہ افسوس اظہار. وزیر اعظم کو ٹویٹ تو جابہ گمت لکن ہندین افراد خانہ خاطر کورک 2 لچھ روپیہ معاوضہ اعلان تو زخمین ین 50,000 روپیہ معاوضہ دن. تہ ونو زِ رات آو جیمہِ ججر کوٹلی من سڑک حادثہ پیش. مسافر بردار گاڑی گئی کھائی منز حادثک شکار. یہ بس ٲس امرتسر پہ کٹرا کن گژھان. اتھ منز سوار مسافرن اوس ویشنو دیوی مندر گژھُن. شوپیاں آو آز جیو 5G لانچ کرنا. ایس ایس پی شوپیاں تنوشری کور 5G کے افتتاح. 5G سروس ست ہیکن صارفین ہائی ڈینسٹی سٹریمنگ, گیمنگ, فوری اپلوڈنگ تو سپر فاسٹ انٹرنیٹ سپیڈ ست لطف اندوز گژھت. انٹرنیٹ تو ابھی آپ دیکھیے گا تو ورلڈ میں یا کہیں پہ بھی سب سے زیادہ ضروری انٹرنیٹ ہی ہے. اب اس کا یوز ہم لوگ کیسے کرتے ہیں اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اور 5G یہاں پہ آنا شوپیاں کے لیے بہت اچھی بات ہے. اسٹوڈینٹس اس کو ایجوکیشن میں یوز کر سکتے ہیں, گھر بیٹھے بیٹھے کام کر سکتے ہیں وداؤٹ اینی انٹرپشن وتھ ہائی اسپیڈ. تو مجھے لگتا ہے کہ شوپیاں کے لیے بہت اچھی بات ہے کہ 5G یہاں پہ آفیشیلی آج انوگریٹ ہوا ہے.
बट मुझे लगता है पहले से यह काम कर रहा है, तो लोगों को ऑलरेडी पता होगा। ये आज इन लोगों ने अवेयरनेस प्रोग्राम कराया है और हम लोग को इनवाइट किया है, तो आई विश जियो टीम ऑल द बेस्ट। और ये बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने 5G लाए हैं। हमारी बात चल रही थी अब ऑप्टिकल फाइबर्स भी लाने वाले हैं शोपियां में, तो आई विश कि शोपियां के सारे लोग इसको बहुत अच्छे कंस्ट्रक्टिव वे में यूज करें इंटरनेट। श्रीनगर के गुपकार रोडस पे आव नार वारदात पेश। इंटेलिजेंस ब्यूरो के लोवर स्टोर जनरेटर एरियास मज आव ये नार वारदात पेश। फायर तो इमरजेंसी सर्विस हिंद एहलकार वत फिलफौर मौकस पे तो ये नार आव जल्दी सत कर। फायर सर्विस अमलच बरवक्त कार्रवाई सत आव बोड़ हादसा टालने। रात शाम आय प्रेस कॉलोनी श्रीनगरस मज बालहम कह लूक यमो DDC मेंबरस खिलाफ कोर एहतजाज तो वोनुक जे DDC मेंबरन कर तिमन सत मारपीट यम वजह सत DDC मेंबरस खिलाफ आव पुलिस स्टेशन पांथा चौकस मज अख केस दर्ज करन। आज सिलसिलस मज कोर इंजीनियर एजाज हुसैनन बालहमस मज अख प्रेस कॉन्फ्रेंस तिमन पे लगमित तमाम इल्जामातन कर तिमो मुस्तरद। तिमो वोन जे कह नफर ये यम लैंड ग्रैबिंग मज मुलविस तो तिमन खिलाफ ऑलरेडी केसेस दर्ज। तिमो कर अथ मामलस मज तहकात करने पुलिस अपील। इनकी बौखलाहट मैं समझता हूं, क्योंकि हमने जो कार्रवाई की, जो सरकार के द्वारा कार्रवाई हुई, उससे इनको बौखलाहट आई है। कम से कम 50 खसरे से ज्यादा जो एग्रीकल्चर लैंड है उस पे उन्होंने कब्जा किया है। ये जो बंदा नाजिम जिन्होंने कल ड्रामा रचा, आप ये देखिए, ये उसके खिलाफ एक नोटिस गई है कुछ दिन पहले। हम चाहते हैं इसमें फेयर इन्वेस्टिगेशन हो, जो कल्प्रिट्स है उनको बुक किया जाना चाहिए। एक समाज का एक DDC होने के नाते जब मेरे ऊपर इतनी बार ये लोग अटैक कर सकते हैं, मेरे ऊपर पथराव कर सकते हैं, तो आप ये समझो कि आम व्यक्ति की क्या हालत होगी। तो उसके लिए पुलिस है ना, मैं मानता हूँ, रखिए विश्वास हाथ रखा है और हमने ऑलरेडी पुलिस के नोटिस में लाया है। जो व्यक्ति कल वहां पे बयान दे रहा था उसके ऊपर भी कम से कम 2-4 FIR ऑलरेडी पुलिस स्टेशन पांता चौक में दर्ज है। लद्दाख के शहरियन खतर आव दोबार हवाई सफर शुरू करने। वजारत दिफा दित IAF सर्विस शुरू करने इजाजत। कोविड वबा दौरान सर्विस बंद आमज कर। LG लद्दाख BD मिश्रन कोर अथ मुतलिक ट्वीट। सर्विस शुरू करने खतर कोरुक वजारत दिफुक शुक्रिया अदा। एयर कनेक्टिविटी का बहुत ही इशू रहा लद्दाख में, तो हाल ही में रिसेंटली जो कोविड के कारण जो एयरफोर्स का जो फैसिलिटीज था, आर्मी का जो फ्लाइट्स का, वो बंद हो चुका है। तो और सर न्यूज में आ रहा है कि आर्मी फ्लाइट लोगों के लिए रिज्यूम हो रहा है, इसके बारे में जी आपको पता होगा कि पहले यहाँ जो IL-76 या बड़े हवाई जहाज एयर मेंटेनेंस में एयरफोर्स के आते थे थॉयस एयरपोर्ट पे और ले में, वो कोविड से पहले जो है लद्दाख के रेजिडेंट्स को भी कम्यूट कराया करते थे। बट कोविड के दौरान जो बंदिशें लगी उसके टाइम पे ये सर्विस बंद हो गई और उसके बाद से ये रिज्यूम नहीं हो रही थी। तो UT एडमिनिस्ट्रेशन ने पिछले साल इस मुद्दे को डिफेंस मिनिस्ट्री में उठाया था और रिक्वेस्ट किया था कि हमारे यहाँ पर जो पुराने सालों से चलता आ रहा सिस्टम है इसको रिज्यूम किया जाए। और हम उम्मीद कर रहे थे कि जैसे ही रिज्यूम होगा तो नुब्रा वैली उधर उस एरिया के जो पैसेंजर्स हैं जो इसको लेते रहे सर्विस को, या इवन ले से ये सर्विस जो पेमेंट बेसिस पे होती थी, वो रिज्यूम होगा तो बहुत लोगों को फायदा होगा। करगिल कोरियर तो करगिल खबरन मज फिलहाल युति तुह रूज़ियो विछान न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल। आदाब।